अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। मैं कोशिश करूंगी कि पूरी वीडियो आंखें झुका के बनाऊं। मेरी आंखों में और मुझ में इतनी सकत नहीं है कि मैं ये बात आंखों में आंखें डाल के आपको सुनाऊं। घनौना, इबरतनाक, दिल चीर देने वाला वाकया पेश आया, सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि कत्ल की कोई जस्टिफिकेशन नहीं होती है, कत्ल की कोई वैलिड रीजन नहीं होती है, बेशक नहीं होती। मरने वाला कितना ही जालिम क्यों ना हो, कत्ल तो अलाउ है ही नहीं, ये गैर कानूनी बात है। लेकिन इस वक़ुआ पर मैं डबल माइंडेड हो गई हूँ। मैं हैरान हो गई हूँ कि ये कत्ल ठीक कहना है या इस कत्ल को गलत कहना है। आपने बताना है मुझे कमेंट्स के अंदर कि ये कत्ल ठीक है या गलत है। एक बाप अपनी सगी जवान बेटी से निकाह करना चाहता है, बेटी रजामंद नहीं है। 3 दिन तक सगा बाप अपनी जवान बेटी को ज्यादती का निशाना बनाता है। फिर बेटी इस गलीज बाप को इबरतनाक मौत देती है, जो सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये वाकया मंडी बहाउद्दीन का है। सरबराह है रहमत खान। रहमत खान ने 2 शादियां की हैं। पहली बीवी का नाम है दिलशाद। दिलशाद में से अल्लाह ताला ने 2 बेटियां अता फरमाई। फिर रहमत खान ने दूसरी शादी की और दूसरी बीवी का नाम है नजीरा, और नजीरा में से अल्लाह ताला ने 1 बेटी अता फरमाई जिसका नाम है समीना। रहमत जो है वो 60 साल के हैं। उनकी दोनों बीवियां अलग अलग घरों में और अलग अलग गांव में रहती हैं। 17 अक्टूबर को दूसरी बीवी नजीरा और बेटी समीना जाती हैं थाना सिविल लाइन मंडी बहाउद्दीन में। जाके पुलिस को बताती हैं कि हमारा बीवी कहती है मेरा शौहर और बेटी कहती है मेरा बाप लापता है, हमारी गुमशुदगी की एफआईआर काट दें, हमारे बाप को ढूंढ दें। पुलिस फौरन से एफआईआर का करती है अंदराज। 2 दिन गुजर गए। रहमत जो के लापता है, 2 दिन के बाद उसकी सगी बहन जिसका नाम नजमा है वो थाने जाती है सिविल लाइन में। जाके कहती है मेरा भाई गुमशुम कोई नहीं हुआ, इसको अगवा किया गया है, मेरे भाई की एफआईआर काटो, अगवा की, मुझे मुद्दई बनाओ, मैं बताऊंगी मामला क्या है। पुलिस को तशवीश होती है, बेटी और बीवी कुछ कह रहे हैं, बहन कुछ कह रही है। पुलिस क्या करती है, इसकी बीवी और बेटी को कॉल करती है, कहती है जी थाने आए, आपने जो पर्चा दर्ज कराया उसके मुतालिक कोई बयान लिखना है। वो थाने आ जाती हैं। अब थाने में बीवी, बेटी, बहन, तीनों खवातीन मौजूद हैं। अब एसएचओ पूछते हैं भाई सच सच बता दो मामला क्या है अंदर का, तुम कुछ कहती हो, तुम कुछ कहती हो। दूसरी बीवी ये कहती है कि मेरा शौहर अगवा नहीं हुआ, ये पहली बीवी दिलशाद के पास होगा और ये इसने पहली दफा नहीं किया, इसकी रूटीन है, ये ऐसे ही करता है, हमें तो आदत हो गई है। पुलिस बड़े गौर से देख रही है और सुन रही है कि इसका तो अचानक बयान चेंज हो गया है। पहले माँ बेटी कह रही थी कि रहमत लापता है और हमें इस बारे में कुछ नहीं पता। अब ये दोनों बोल रही हैं कि पहली बीवी के पास है। पुलिस को शक पड़ जाता है, वो शक मजबूत हो जाता है। जब वो 2-3 और सवाल करती है, पुलिस का शक मजबूत हो जाता है। पुलिस नजमा को कहती है चलो बीबी मुद्दई बनो। पुलिस एक पर्चा काटती है अगवा का, और अगवा का पर्चा काटने के बाद नजमा को बना देती है मुद्दइया। जैसे ही एक एफआईआर काट दी गई और ये सारा मामला हुआ, तो पुलिस इसी सारे मामले में पहली बीवी के पास जाती है और उनसे तफ्तीश करती है। पहली बीवी कहती है जी 15-20 दिन हो गए, मेरे पास तो आया ही नहीं है। पुलिस कहती है सच बताओ, कहती मैं सच बता रही। पुलिस बाहर आती है, गांव वालों से, गली वालों से पूछती है कि भाई यहाँ पे रहमत आया था। इलाका मकीन कहते हैं हमने तो उसको देखा ही नहीं है, हफ्ता 10 दिन 15 दिन हो गए। पुलिस का शक मजीद मजबूत। पुलिस दूसरी बीवी और बेटी की सीडीआर्स निकालती है, नंबर्स को ट्रेस करना शुरू कर देती है। सीडीआर्स में मालूम होता है कि एक नंबर के साथ बेटी समीना मुसलसल राब्ते में है। उस बंदे का नाम है आबिद शाह। पुलिस आबिद शाह की लोकेशन लेके कर लेती है रेड, और रेड करके आबिद शाह को उठा के थाने ले आती है और पूछती है आबिद
کیا تعلق ہے تمہارا اس لڑکی سے؟ اتنی کون نے تمہاری اس لڑکی کو چکر کیا ہے اور اس کے باپ سے کیا چکر ہے تمہارا؟ عابد شاہ کہتا ہے میں نے دوسری بیوی نذیرہ، اس کی بیٹی سمینہ اور میں، ہم تینوں نے مل کر رحمت کو قتل کر دیا۔ پولیس کہتی ہے کیوں قتل کیا بھائی؟ کیا وجہ تھی تم نے قتل کر دیا؟ اور لاش تم نے کہاں رکھی ہے اس کی؟ بھائی لاش ہی نہیں مل رہی۔ عابد شاہ کہتا ہے کہ یہ لاش گھر کے کمرے میں نے زمین کو کھودا، اس میں کھڈے میں پھینکا اور گاڑ دی۔ پولیس کہتی ہے چلو ہمارے ساتھ نشاندہی کرو، ہم چیک کر لیتے ہیں تم سچ کہہ رہے ہو کہ جھوٹ بول رہے ہو۔ اب یہاں تک آپ کو کہانی یقیناً سمجھ آ گئی۔ گھر پر دوسری بیوی بھی ہے، بیٹی بھی ہے، ادھر سے گیا ڈالا، ہتھکڑی لگا ملزم، ڈالے سے اتری پولیس، کمرے میں گئی سیدھا۔ عابد کہتا ہے اس والے کمرے کے فرش کو کھودو، اس کے نیچے رحمت ہے۔ پولیس فرش کو کھودنے لگتی ہے نشاندہی پر، تو نیچے سے لاش نکال لی جاتی ہے، عابد کی بدبودار لاش پڑی ہوئی ہے۔ اب وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ زمین کھودی، لاش نکالی، خبر بریک ہوئی، پھیلنے لگی گاؤں میں جنگل کی آگ کی طرح۔ مقامی صحافی موقع پر پہنچے، انہوں نے دوسری بیوی اور بیٹی کا انٹرویو لے لیا، سوال جواب شروع ہو گئے۔ اب اس سوال جواب میں، اس بات چیت میں جو انکشافات، جو ڈیٹیل، جو تفصیلات آئی ہیں، میں یہ سب آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ مقامی صحافیوں نے سمینہ سے پوچھا کہ تمہیں ترس نہیں آیا باپ پہ؟ تمہیں پالا پوسا، بڑا کیا، جوان کیا، محنتیں مزدوریاں کی، تمہارا پیٹ بھرا، تم نے اپنے باپ کو مار دیا۔ سمینہ چلائی اور کہتی ہے میرے باپ کو میرے پہ ترس نہیں آیا جب اس نے مجھے گولیاں کھلائی، میرے باپ کو مجھ پر ترس نہیں آیا جب اس نے کہا کہ جب اس نے مجھے 3 دن زیادتی کا نشانہ بنایا، میرے باپ کو مجھ پر ترس نہیں آیا جب مجھے کہا کہ میں نے تم سے نکاح کرنا ہے، میرے باپ کو مجھ پر ترس نہیں آیا جب مجھے کہتا ہے تمہارے میں سے بچہ پیدا کرنا ہے، تو پھر مجھے بھی ترس نہیں آیا۔ یہ سن کر تمام صحافی چونک گئے، ہکے بکے رہ گئے۔ پھر صحافیوں نے سوال کیا ڈیٹیل سے بتاؤ، تفصیل سے بتاؤ، معاملہ کیا ہے؟ بیٹی سمینہ بتاتی ہے کہ جب میری ماں ماموں کے گھر فوتگی پر گئی تو میرے باپ نے مجھے نشے کی گولیاں کھلائیں۔ میں عابد نامی لڑکے کو پسند کرتی تھی، میں نے اپنے باپ کو بتایا تھا کہ میں عابد کو پسند کرتی ہوں، میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میرے باپ نے صاف جواب دے دیا اور مجھے نشے کی گولیاں کھلائیں۔ 3 دن تک مجھے میرا سگا باپ زیادتی کا نشانہ بناتا رہا۔ اللہ اکبر، توبہ استغفار۔ میری ماں جب واپس آئی تو میں نے اپنی ماں کو سب بتایا کہ ابو نے میرے ساتھ یہ کیا ہے۔ عابد کو میں نے بتایا کہ عابد میرے ساتھ یہ ہوا ہے۔ پھر میری ماں اور عابد نے مل کر یہ پلان بنایا کہ ہم تینوں مل کر اس کو قتل کر دیتے ہیں۔ جب میرا باپ آیا باہر سے گھر تو نشے کی گولیاں ہم نے اس کو کھلائیں، یہ بے ہوش ہو گیا۔ جیسے کہ بے ہوش ہوا، عابد نے کلہاڑے کے وار سے اس کو کیا قتل اور کمرے میں کھڈا کھودا، اس کھڈے میں میرے باپ کی لاش کو پھینکا، مٹی ڈالی، پلستر کر دیا، فرش ڈال دیا تاکہ چکر ہی ختم ہو جائے، اور یہ وقوع اتنا ہے۔ اب پولیس وہیں پہ بیوی کو، بیٹی کو ہتھکڑی لگاتی ہے، عابد کے ساتھ اسی ڈالے میں ڈالتی ہے۔ اب 3 ملزم ہو گئے، تینوں کو تھانے پکڑ کے لے آئیے۔ اب مجھے آپ اس بات کا جواب دیں کہ یہ وقوع ٹھیک ہوا ہے یا غلط ہوا ہے؟ فیصلہ آپ کے اوپر ہے، کامنٹس میں آپ نے مجھے بتانا ہے۔